बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह ईद उल अज़हा बेहतरीन तरीके से गुजरी। अब आप भी ईद की खुशियों से, कुर्बानी की नेमत से सब निकले होंगे। आज दोस्तों 30 मई है, 2026 है। इस वक्त ज़ायचे में दोस्तों जो शारगान हैं वो क्या बता रहे हैं। मैं आपसे एक बात और अर्ज़ करता चलूँ कि याद रखिएगा, ज़ायचे पैदाइश में जो शारगान होते हैं उनके असरात 100% आने होते हैं। आप ऐसे समझिए जैसे कुदरत का एक कारखाना है जिसमें बहुत सारे काम अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान से लेने होते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान का एक सॉफ्टवेयर बना के इस दुनिया में उसको भेजा होता है। इसलिए मैं अब आपसे अर्ज़ करता हूँ कि अपना ज़ायचा पैदाइश ज़रूर बनवाएं ताकि आपको अपने बारे में जानने का मौका मिले। और जो चीज़ें कुदरत ने आपके अंदर रखी हुई हैं, जो आपकी खुफिया ताकतें हैं, और उसके साथ साथ जो आप समझते हैं कि आप ये कर सकते हैं। दोस्तों, कारखाना कुदरत में जो अल्लाह तबारक व तआला ने आपकी लाइफ में आपके अंदर हिडन खुसूसियात रखी होती हैं, वो किसी न किसी काम के लिए होती हैं। अगर आप इसी कारखाना कुदरत को गौर कीजिए, हिस्ट्री को पढ़िए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वबाओं पे काबू पाने के लिए, वबाओं के ऊपर काबू पाने के लिए कोई फरिश्ते नहीं उतारे, बल्कि ऐसे लोग पैदा किए जिन्होंने टीबी का इलाज ढूंढा, जिन्होंने कोढ़ का इलाज ढूंढा। बहुत सारी ऐसी बीमारियां, ताउन था, जब ताउन आता था बड़े बड़े घर खाली हो जाते थे। इस तरह पोलियो की वैक्सीन ईजाद हुई। तो मकसद मेरा आपसे बात करने का ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने वो लोग बनाए होते हैं जिससे अल्लाह ने काम लेना होता है। इमरान खान साहब के ज़ायचे पैदाइश पे जब मैं बात करता हूँ तो अहबाब बड़े एक कमेंट अक्सर जो हमारे दोस्त हैं, अहबाब हैं, जज्बाती बातें करते हैं। वो कहते हैं नहीं, आपकी कोई प्रेडिक्शन खान साहब के बारे में पूरी नहीं हुई। देखिए दोस्तों, हम जो इल्म जानते हैं ये अंदाज़ों का इल्म है। और मैं पहले एक बात बता दूँ कि मैं कभी नहीं कहता कि मैं कोई बहुत इल्म रखने वाला बंदा हूँ। मैं तो एक तालिब इल्म हूँ जो अंदाज़े लगा के बात करता हूँ। और वैसे भी खालक के फ़ैसले एक मखलूक नहीं जान सकती। लेकिन ज़ायचा पैदाइश में जो शारगान हैं, मैं उनमें से कुछ की बात करता हूँ। कुछ की अभी बात इसलिए नहीं करता दोस्तों कि हो सकता है मेरी किसी बात की वजह से किसी बंदे को मेरी बात अच्छी लगे, किसी को मेरी बात बुरी लगे। एक बात मैं आपको बता दूं कि खान साहब के ज़ायचे पैदाइश के सितारे जितने मैंने स्ट्रॉन्ग पढ़े हैं वो मैंने किसी के ज़ायचे में नहीं पढ़े। आज दोस्तों ज़ायचे में जो बुर्ज अकरम में से बुर्ज अकरम में से चाँद जो है आज रुखसत हो जाएगा। और इसके बिल्कुल मद्दे मुकाबल अभी खान साहब के ज़ायचे के छठे खाने में मरीख आया बैठा। अब ये जो यहाँ से दोस्तों चाँद जो है यहाँ पे आया इस दफ़ा, और चाँद की जो नहस नज़र थी मरीख के साथ वो हो चुकी। लेकिन इस नहस नज़र में सबसे अहम बात ये थी कि जब चाँद अपने हबूत के पोजीशन में था तो ज़ोहरा अपनी तमाम तर ताकत चाँद को दे रहा था। उसके बाद मुश्तरी ने अपनी ताकत दी, और ये सबसे ताकतवर तरीन नज़रात थीं जो ज़ायचे में खान साहब के ज़ायचे में सितारों ने आपस में की। पाकिस्तान के ज़ायचे में भी इन नज़रात की बहुत अहमियत है। मैंने आपसे पहले अर्ज़ किया कि ज़ायचा कह रहा है पहले अदलिया और वकला स्ट्रॉन्ग होंगे और पीटीआई स्ट्रॉन्ग होगी, उसके बाद तब्दीली की बातें आएंगी। आज आप देखिए मौजूदा हुकूमत कहाँ खड़ी है। ये किसी जगह पे, अवामी जगह पे नहीं जा सकते, और इनके पास अवामी जो हमायत है जो किसी भी सियासी जमात के लिए बहुत ज़रूरी होती है, ये अपनी वो सारी चीज़ें खो चुके हैं। दोस्तों, ये उस बात की दलील है कि खान साहब ने जो काम किया और जो कौम को शऊर दिया, जो उन्होंने अपने तारीख़ी अल्फाज बोले कि ना मैं किसी के आगे झुका हूँ ना अपनी कौम को झुकने दूँगा, उनके ज़ायचे में, उनके पहले खाने में मरीख की मौजूद होने की ये सबसे बड़ी दलील है। और जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि आने वाले हर दिन में ज़ोहरा और मुश्तरी करीब होते जा रहे हैं। अगर आप इवनिंग में सूरज गुरूब होने के बाद बासिमत मगरब देखें तो आपको दो रोशन सितारे नज़र आएंगे।
ایک ستارہ تھوڑا نیچے نظر آئے گا، ایک ستارہ تھوڑا اوپر نظر آئے گا۔ دوستو یہ مشتری ہے اور اس کے ساتھ زہرہ ہے، تو ان کا جو کران ہونے جا رہا ہے یہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ جب ذائچے میں جو صورتحال میں نے آپ سے عرض کی تھی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی، میں نے آپ کو کہا تھا کہ اس بندے کے ذائچے کے پہلے خانے میں جب یہ پیدا ہوا تو برج اسد میں پلوٹو تھا، آج پلوٹو ذائچے کے 7ویں خانے میں ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو خود نہیں پتا میں کیا کروں۔ آج آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں کہ وائٹ ہاؤس میں ایک اجلاس ہوا اور وہ بغیر کسی نتیجے کو پہنچے ختم ہو گیا۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ اس وقت امریکہ کی اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی صورتحال انتہائی خراب ہے۔ ذائچے میں گو عطارد اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، برج جوزہ میں ہے، لیکن برج جوزہ سے پچھلے خانے میں مریخ بیٹھا ہوا ہے جس کی ایک نحس نظر جو ہے وہ چاند کے ساتھ ہوئی، لیکن اس کے اندر جو سب سے بڑا کردار اس نظر میں ہوا کہ مریخ نے اپنی تمام تر طاقت جو ہے وہ زہرہ کو دی تھی برج سرطان میں، اور آج زہرہ نے اور مشتری نے اپنی طاقت برج اکرم میں بیٹھے ہوئے چاند کو دی ہے۔ اب نظر یہ آ رہا ہے کہ خان صاحب کی ضرورت پڑ جائے گی اور آنے والے وقت میں خان صاحب کو باہر لانا اور بہت ضروری ہو جائے گا، یا جو ہمارا علم کہہ رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ خان صاحب آنے والے وقت میں ایک کامیاب لیڈر کے طور پہ سامنے آئیں گے۔ اور یہاں میں پھر ایک بات عرض کرتا چلوں کہ اس ذائچے کے مطابق جو زحل کی صورتحال ہے، زحل اس وقت برج حمل میں 12ویں درجے پہ آگے بیٹھ گیا ہے اور اس کی انتہائی ساتھ نظر شمس کے ساتھ ہے، اور عطارد جو ہے برج جوزہ میں 26ویں درجے پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اب یہ جو صورتحال ہے، یہ جو کمیونیکیشن زحل کی سورج کے ساتھ ہے، اور اس کے ساتھ ہی میں عرض کرتا چلوں کہ یورنس، نیپچون اور پلوٹو کی برج دلو، برج حمل اور برج جوزہ میں بیٹھے ہوئے انتہائی پازیٹیو کمیونیکیشن ہے۔ تو تبدیلی کا جو عمل ہے دوستو، آپ سمجھیے کہ زمین کھودنا شروع ہو چکی ہے۔ موجودہ فارم 47 کی حکومت کو بھی پتہ چل گیا ہے۔ اب یہ جو گلگت بلتستان میں جو الیکشن شروع ہو رہے ہیں، میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ پہاڑوں کی سمت سے جو ذائچہ ہے برج دلو سے جو تعلق رکھتا ہے، اور یہ خانہ امید ہے پاکستان کا، ان تمام چیزوں میں اب چیزیں بہتری کی سمت میں آئیں گی۔ ایک بہت بڑا تبدیلی کا حل چلے گا، اور جو حل چلے گا اس میں پی ٹی آئی اپنے آنے والے وقت میں اپنے ووٹ بینک کو بہت اچھی طرح سے لیڈ کرے گی، اور یہی تبدیلی کا سبب بنے گا ملک میں۔ اور جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنی بات سمجھ نہیں آتی، وہ کیا کریں کیا نہ کریں، تو یہ جو زہرہ کا اور مشتری کا کران ہے، یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ مسلم امہ جو ہے وہ اب اکٹھی ہوگی، چیزیں پازیٹیو وے میں جائیں گی، اور یہی دو ستارے پاکستان کے آنے والے وقت کو بہت بہتر آنے کی سمت میں بتا رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، جب ستارے ایک جگہ پہ آگے اکٹھے ہوتے ہیں اس کے بعد الگ ہوتے ہیں تو چیزیں بدل جاتی ہیں۔ برج حمل میں 6 ستاروں کا کران ہوا، آپ دیکھیے دنیا میں ایک تبدیلی کی ہوا چل پڑی، اور سپر جو بنے ہوئے تھے امریکہ بہادر کہ ہم جو ہے سپر ہیں، اور اس کے علاوہ ہم عالمی تھانے دار ہیں، اس کے علاوہ ہمارے بغیر دنیا نہیں چل سکتی، آج وہی امریکہ جو چین کو اپنا دشمن سمجھتا تھا، اس کے اوپر پابندیاں لگانے کی باتیں کر رہا تھا، آج وہ چین کا دورہ کر کے واپس گئے ہیں۔ تو یہ وہی بات ہے جو ہمارے بزرگ کہتے ہیں، کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ دوستو جیسے جیسے اب ستارے آگے جائیں گے، جو جو چیزیں سمجھ آئیں گی انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش۔ دوستو ہماری دعائی پولی کی اور اگر آپ کو گوشت کھانے سے کوئی پرابلم آ گیا ہے، آپ کا معدہ خراب ہے اور آپ کو حدت محسوس ہو رہی ہے، اور آپ کو ہاتھوں پاؤں سے کوئی جلن ہے، یا معدے میں کوئی پرابلم ہے، آپ ہماری دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، انشاءاللہ یہ دوائی آپ کو بھیجی جائے گی۔